सुप्रीम कोर्ट का बानी पीटीआई को 2 रोज में शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल करने का हुक्म, 5 रुकनी मेडिकल बोर्ड बनाने की हिदायत। मेडिकल बोर्ड में फिजिशियन, जनरल सर्जन, आंखों के माहिर, इंटरनल मेडिसिन स्पेशलिस्ट और कार्डियोलॉजिस्ट शामिल होंगे। डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर उज़मा खान को तिबी मुआयने के वक्त मौजूद रहने की इजाज़त। अदालत ने बानी पीटीआई से मुलाकात और इलाज से मुतल्लिक मुकदमात की समाअत के बाद 7 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। अदालती हुक्म के मुताबिक बानी पीटीआई आइंदा समाअत तक हॉस्पिटल में ही रहेंगे। इलाज और सहूलियात के अखराजात बानी पीटीआई या उनके अहल खाना की जिम्मेदारी होगी। हुकूमत को बानी पीटीआई से अहल खाना की हफ्ते में 1 मुलाकात और बेटों से हफ्ते में 2 बार टेलीफोन पर बात करवाने का हुक्म। हॉस्पिटल में फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात और अहाते में अवामी इज्तिमा न होने को यकीनी बनाने की हिदायत। तिबी रिपोर्ट्स को सियासी फ़ायदे के लिए इस्तेमाल न करने का हुक्म। अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी पर फराहम करदा सहूलियात फौरी वापस ली जा सकती हैं। बानी पीटीआई के मुआयने और इलाज की मुकम्मल तिबी रिपोर्ट्स आइंदा समाअत पर अदालत में पेश की जाएंगी। गिरफ्तारी से अब तक इलाज की तफसीलात भी पेश करने की हिदायत। 3 माह के दौरान बानी पीटीआई की अहल खाना और वकला से मुलाकातों की तफसीलात तलब। बानी के खिलाफ तमाम मुकदमात की मुकम्मल तफसीलात भी फराहम करने का हुक्म। तौहीन अदालत केस में तमाम फ्रीकैन को नोटिस जारी। आइंदा समाअत से पहले तहरीरी जवाब जमा करवाने का हुक्म। फ्रीकैन को आइंदा समाअत पर ज़ाती हैसियत में पेश होने की हिदायत। केस की समाअत 16 सितंबर तक मुलतवी। कानून का जायजा लेने के बाद अथॉरिटीज़ का ये ख्याल है कि ये ऑर्डर जो है ये कानून के उन 4 वॉल्स के अंदर नहीं है जो कि किसी भी सज़ा याफ्ता शख्स को जो सहूलियात फराहम की जा सकती हैं जेल में लागू कवानीन के तहत। तो उस हवाले से उनकी ये तजवीज़ थी कि नज़रसानी के ज़रिए वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू करें और इस ऑर्डर की मुनासिब मॉडिफिकेशन की दरख्वास्त की जाए ताकि किसी टर्शरी केयर सरकारी हॉस्पिटल में उनका मुआयना कराया जाए। हुकूमत का बानी पीटीआई से मुतल्लिक अदालती फैसले पर नजरसानी के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का फैसला। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं जेलों में बहुत से कैदी हैं जिनको सेहत के मसाइल हैं। क्या सुप्रीम कोर्ट का हुक्म तमाम कैदियों के लिए होगा? इस इबहाम को दूर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जा रहा है। इबहाम को दूर करने के लिए कानूनी टीम ने मुशावरत की है। सज़ा याफ्ता कैदियों को सरकारी हॉस्पिटल्स में इलाज फराहम किया जाता है। कानून के मुताबिक बोर्ड फैसला करता है कैदी का हॉस्पिटल के अंदर या बाहर इलाज करना है। तजवीज़ है सुप्रीम कोर्ट से अदालती हुक्म में मुनासिब तब्दीली की दरख्वास्त की जाए। अदालत के कुछ निकात इस्लामाबाद और जेल अथॉरिटी से मुतल्लिक हैं। हुक्मनामे के दीगर निकात पर भी मुशावरत की गई। तहरीक इंसाफ का सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि अदालत के हुक्म पर अमल करेंगे। कारकुनान हॉस्पिटल में जमा ना हो। बानी की सेहत से मुतल्लिक रिपोर्ट्स को ज़ाती मामलात के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। मुश्रा बीवी के मामले को भी इसी तरह एड्रेस किया जाए। उन्हें भी तिबी सहूलियात फराहम की जाएँ। सलमान अकरम राजा ने कहा सुप्रीम कोर्ट ने बानी को 2 रोज़ में हॉस्पिटल मुंतकिल करने का हुक्म दिया। किसी सूरत बानी की सेहत पर सियासत नहीं करेंगे। वज़ीर आला KP सोहेल आफरीदी कहते हैं किसी वर्कर ने कोई ऐसा कदम नहीं उठाना जिससे अदालती फैसले की तौहीन हो। तहरीक इंसाफ की अपने कायद के लिए NRO हासिल करने की ख्वाहिश नई बुलंदियों को छू रही है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि पीटीआई के बेशुमार बानियों में से एक बानी को अदलिया से गैर मामूली रिलीफ मिला। जिस अंदाज में पूरी जमात ने जश्न मनाया वो उसकी इस ख्वाहिश की आकासी करती है कि किस तरह इनके नाअहल कायद को जेल से निकाला जाए। सितम ज़रीफ़ी है जिसे मर्द आहन के तौर पर पेश किया गया। आज उसी की जमात उसे जेल से हॉस्पिटल मुंतकिल करवाने के लिए फरियाद करती नजर आ रही है। मुझे बानी पीटीआई को फौरी, मौसर और मुकम्मल तिबी सहूलत फराहम करने पर कोई एतराज़ नहीं, लेकिन पीटीआई को अपने बयानिए के उन वाज़ेह तजाज़ात का जवाब ज़रूर देना चाहिए। ये कुदरत का इंतकाम है। तकब्बुर के हिमालय पहाड़ से आज मारगला की पहाड़ियाँ भी बुलंद हैं। दुआ है अल्लाह बानी पीटीआई को तमाम बीमारियों से शिफा बख्शे। ख्वाजा साद रफ़ी का बानी की हॉस्पिटल मुंतकिली के अदालती फैसले का खैर मकदम। कहा फैसले से अदलिया का खोया हुआ वकार बहाल होगा। अदालती फैसले में रियासती मंशा शामिल है तो उसे भी सराहा जाना चाहिए। बेहतर होता हुकूमत यह फैसला खुद करती। पीटीआई और बानी के अहल खाना को आइंदा जिम्मेदाराना किरदार अदा करना चाहिए। बानी पीटीआई और बहन नौरीन न्याजी की अडयाला जेल में मुलाकात। सहाफ़ी ने सवाल किया कि आपकी बानी से मुलाकात करवा दी गई। नौरीन न्याजी ने मुंह पर उंगली रखकर खामोश रहने का इशारा किया।
نورین نیازی نے گاڑی میں ڈاکٹر عظما اور قاسم زمان کو ملاقات بارے بریفنگ دی۔ بانی پی ٹی آئی کی بہنیں داہگل ناکے سے واپس چلی گئیں۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی بھی ملاقات کروا دی گئی۔ میاں بی بی کی ملاقات اڈیالہ جیل کے کانفرنس روم میں کروائی گئی۔ بشرا بی بی سے بیٹے موسیٰ، مانیکا اور بھابی مہر النساء نے بھی ملاقات کی۔ عدالت نے میرٹ پر فیصلہ کیا۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کو احتجاج کے بجائے عدالتوں کا راستہ اختیار کرنا چاہیے تھا۔ وفاقی وزیر طارق فضل چودھری نے سینٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، تحریک انصاف کو یقین ہو گیا عدالتیں میرٹ پر کام کر رہی ہیں، سیاسی لیڈرشپ کو رہائی عدالتوں سے ہی ملنی ہے، بانی کے فیصلے بھی عدالتوں نے ہی کرنے ہیں، جبکہ عدلیہ کے خلاف کہے گئے الفاظ کی مذمت کرتا ہوں۔ لیگی سینیٹر عابد شیر علی کا کہنا ہے کہ علاج معالجے کی سہولت پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کو سزا بھی عدالتوں نے دی، کیس بھی عدالت میں زیر سماعت تھا۔ صحافی نے پوچھا کیا سیاست میں تبدیلی آ رہی ہے؟ سینیٹر عابد شیر علی بولے، بانی پہلے پمز اب الشفا گئے، یہی تبدیلی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی صحت کے لیے دعا گو ہوں، طبی سہولیات ملنا سب کا حق ہے۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن کا کہنا ہے کہ خالد مقبول صدیقی اور مصطفیٰ کمال کی سیاست ختم ہو چکی، مطالبات پورے نہیں ہو رہے تو وفاقی وزارتیں چھوڑ دیں، جان بوجھ کر اشتعال دلانے والی زبان استعمال کی جا رہی ہے، عوام کو کسی کی باتوں میں آنے کی ضرورت نہیں، نئے صوبوں کے قیام کے لیے آئین میں طریقہ موجود ہے، کوئی بھی شخص آئین سے بالاتر نہیں، سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی اپنے موقف پر قائم ہے، نئے صوبوں سے متعلق فیصلہ پارلیمنٹ اور عوام نے کرنا ہے۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں پھر اضافہ کر دیا۔ پیٹرول 3 روپے 34 پیسے مہنگا، نئی قیمت 334 روپے 54 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے 27 پیسے اضافہ، نئی قیمت 395 روپے 69 پیسے فی لیٹر مقرر۔ پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اطلاق آج کے لیے ہو گیا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں وقفے سے موسلادھار بارش، نالالئی میں طغیانی، نیو کٹاریاں اور گوال منڈی میں پانی کی سطح 17 فٹ تک پہنچ گئی۔ نالالئی کے اطراف خطرے کے سائرن بجا دیے گئے۔ ریسکیو 1112 نے شہریوں کو محتاط رہنے کے اعلانات شروع کر دیے۔ شہریوں کو غیر ضروری گھروں سے نہ نکلنے کی ہدایت۔ ناروال، شکرگڑھ، گجرات، منڈی بہاؤالدین اور دیگر شہروں میں بھی بارش، نشیبی علاقوں میں پانی جمع۔ متحدہ عرب امارات کا ایران سے تمام تجارتی معاملات معطل کرنے کا فیصلہ۔ وزارت خارجہ UAE کے مطابق ایران کے ساتھ تمام تجارتی اور کاروباری اور مالی معاملات تحکم ثانی معطل کر دیے۔ فیصلہ علاقائی کشیدگی میں اضافے کے پیش نظر کیا گیا۔ کشیدگی علاقائی اور بین الاقوامی امن و سلامتی کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے امارات پر ایران سے میزائل داغے جانے سے متعلق UAE کا بیان مسترد کر دیا۔ کہا، بے بنیاد الزامات کے خلاف انتباہ پر فالس فلیگ آپریشنز کا حوالہ دیا۔ اس سے پہلے اماراتی وزارت دفاع نے ایران سے 2 بیلسٹک میزائل فائر کیے جانے کا الزام لگایا۔ کہا، وزارت خارجہ UAE کے مطابق ایران سے داغے گئے 2 بیلسٹک میزائلوں کا سراغ لگایا ہے۔ یہ 4 مئی کو فجیرہ بندرگاہ پر حملے کے بعد اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ ہے۔ دونوں میزائل سمندری ٹریفک کو نشانہ بنا رہے تھے، سمندر میں جا گرے۔ امریکی صدر کی ایران سے مذاکرات نہ ہونے کی تصدیق۔ صدر ٹرمپ نے کہا، ایران کے ساتھ کوئی مذاکرات شیڈول نہیں۔ امریکی صدر نے پہلے پاسداران سے رابطے کا دعویٰ کیا تھا۔ امریکی صدر نے مزید کہا، بحری ناکہ بندی مؤثر ہے، آبِ ہرمز کھلی اور آمد و رفت جاری ہے۔ پانی میں بچھائی گئی تمام بارودی سرنگوں کا خاتمہ کر دیا گیا ہے۔ وزیراعظم نے گوگل کے پاکستان آفس کا افتتاح کر دیا۔ گوگل کے نائب صدر ولسن اور ان کی ٹیم کا پاکستان آمد پر خیر مقدم۔ وزیراعظم نے کہا، گوگل دنیا بھر میں معروف ٹیکنالوجی کمپنی ہے۔ گوگل کے لیے پاکستان میں بے پناہ مواقع موجود ہیں۔ گوگل پاکستان میں نوجوانوں اور ٹیکنالوجی کے شعبے کے لیے اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ پاکستان اور گوگل کے درمیان تعاون کو وسعت دینے کی ضرورت ہے۔ نائب صدر ولسن نے کہا، گوگل پاکستان کے ساتھ طویل المدتی شراکت داری کا خواہاں ہے۔ پاکستان میں ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے مزید اقدامات کی ضرورت ہے۔